सुप्रीम कोर्ट का फैसला आपने मखसूस नशिस्तों से मुतालिक तो आपने सुन ही लिया, अब उसका तहरीरी हुक्मनामा भी आ चुका है। तहरीरी हुक्मनामे में मजीद उन्होंने वाज़ेह तौर पर बयान कर दिया है सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच ने कि जनाब मैंडेट जो है अवाम का मैंडेट और उसका हकदारों तक पहुंचना ये बुनियादी काम है। बुनियादी आइन की जो बुनियादी रूह है वो ये है कि अवाम का मैंडेट जिसने अवाम ने जिसको वोट दिया है वो उस तक पहुंचना चाहिए, लिहाजा उसी के इर्द गिर्द ये सारा घूम रहा है। और जब से सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया है, लॉ मिनिस्टर की तरफ से एक स्टेटमेंट आ गया और लॉ मिनिस्टर साहब बड़े परेशान हैं। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब बहुत परेशान हैं, लॉ मिनिस्टर आजम नजीर तारड़ साहब परेशान हैं, अटर्नी जनरल परेशान है, शहबाज शरीफ साहब परेशान है, क्योंकि इन सब ने तो काजी साहब को एक अदद दिखा दिया था, ट्रक की बत्ती नहीं बल्कि उनको तो थमा दिया था एक्सटेंशन की, आपकी एक्सटेंशन तो हो गई, समझे आपकी हो गई, बस आप हमारे काम करते जाएं, ये था। और अब काजी फाइज ईसा साहब भी कल काफी परेशान नजर आए एक और मुकदमे में, और उनका गुस्सा दीदनी था, उनका गुस्सा देखने वाला था। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बरस रहे थे, वो जनरल फैज हमीद पे बरस रहे थे, वो तहरीक इंसाफ पे बरस रहे थे, वो 9 मई की याद ताज़ा करना चाह रहे थे कि एक और 9 मई हो जाए तो ज्यादा अच्छा होगा। बहरहाल सूरत हाल ये है, लेकिन उनकी मातहत अदलिया हाई कोर्ट्स ये बातें मानने के लिए अब तैयार नहीं है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स अब उनके इस फलसफे को मानने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि उनको अंदाजा हो चुका है कि काजी फाइज ईसा साहब जो हैं कवाकिब कुछ नजर आते हैं कुछ, ये भी अपना मैच फिक्स करने के चक्कर में हैं और अपनी जात से बाहर नहीं सोच रहे। लिहाजा अब मामलात हैं हाई कोर्ट्स के पास, अपनी आला अदलिया हाई कोर्ट्स जो है वो फाल हो चुकी हैं और वो बड़े बड़े फैसले कर रही हैं। कल हुआ यह है जी कि 9 मई, एक तरफ काजी फाइज ईसा साहब 9 मई का बहुत ज्यादा रोना रो रहे हैं और बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइट कर रहे हैं 9 मई को, जबकि दूसरी जानिब हमने कल देखा लाहौर में कोर कमांडर हाउस पे जो एक हमले का मामला था, 9 मई के 13 मुल्जमान की, मैं तो उनको सियासी कैदी कहूंगा, क्योंकि 1 साल तक अगर आप किसी को कैद रखते हैं और उसके खिलाफ चालान भी सबमिट नहीं करते और उसके खिलाफ कोई मुकदमा भी आगे अदालत फैसला भी नहीं करती, तो इसका मतलब है कि वो सियासी कैदी हैं और उन सियासी कैदियों को अब अदालतें रिहा करवा रही हैं। कल 13 मुल्जिमान की दरखास्त जमानतें मंजूर हुई और उसके बाद आलिया हमजा सनम जावेद का मामला आया तो उनको 14 दिन के लिए मजीद जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया जी। अब दूसरी जानिब एक और हुआ है जी, पहले अदलिया के बारे में मैं आपको बता दूं कि अदलिया के बारे में, अदलिया में क्या क्या इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हो रही हैं। आजम नजीर तारड़ साहब जो हैं वो काफी परेशान दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने कहा है कि जी मखसूस नशिस्तों पे जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है ये दुरुस्त नहीं है, इस बेंच को अराकीन की जो रुकनीत है वो मुअत्तल नहीं करनी चाहिए थी, ये तो बड़े बेंच को करना चाहिए था, ये आईनी तशरीह का मामला है। लेकिन चूंकि अब वो ये भी नहीं कह सकते ये बंदियाल की अदालत है, बंदियाली अदालत है, ये फलां अदालत है, ये मैच फिक्सिंग है, ये फलां फिक्सिंग है, ये हुक्म फिक्सिंग है, ये सारे माजी में जो कुछ करते रहे हैं अब वो भी नहीं कह सकते, क्योंकि अब तो काजी फाइज ईसा साहब बैठे हैं जनाब, उनके हर दिल अजीज, लिहाजा ये वही ऑनरेबल जजेस हैं जो माजी में उनको रिलीफ देते रहे हैं। तो अब जरा मसला आ गया है और उस फैसले में उन्होंने वाज़ेह तौर पर अपना माइंड दे दिया है और सारा काम रुक गया है जी। सूरत हाल इसलिए मैं आपको बता रहा था कानून साजी कानूनी नाअहलियत के बावजूद बरकरार रहती है, तो वो ये कह रहे हैं और हुक्म इम्तनाई पे बड़ा सीखपा है, लेकिन बहरहाल ये चीज़ें अब हाथ से निकल चुकी हैं। दूसरी जानिब जहाँ चलते हैं जरा हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ, क्योंकि आपको मालूम है कि जस्टिस बाबर सत्तार साहब के खिलाफ पिछले दिनों बहुत ज्यादा मिलाइन प्रोपेगेंडा किया गया और उन पे उनकी जाती चीजें, उनकी फैमिली की जाती चीजें जो हैं वो पब्लिक की गई। सोशल मीडिया जिसको शैतानी मीडिया कहा जाता है, भरपूर इस्तेमाल किया गया शैतानी मीडिया का अपने मकसद के लिए। तो जस्टिस बाबर सत्तार के खिलाफ कैंपेन लॉन्च की और जबकि इसी तरह से अब हालांकि साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा के खिलाफ जब ये स्टोरी आई थी और उनकी फैमिली की जायदादों के बारे में तफसील आई, तो उस वक्त जर्नलिस्टों को जनाब मुकदमा दर्ज हो गए थे और उसमें शाहिद असलम को गिरफ्तार होना पड़ा था, और इसलिए कि जनाब उन्होंने, और फिर एफबीआर के मुलाजमीन को पकड़ लिया गया था, उनकी नौकरियां उनको फारिग किया गया था। तो अब जस्टिस बाबर सत्तार साहब के 2 महकमे हैं जी जिन्होंने ये सारी चीजें आउट की हैं, एक FIA है और एक नादरा है, 2 महकमे हैं और वहीं से ये सारे जो उनके निजी जो चीजें हैं वो आउट हुई हैं।
تو اس پہ اب ہوا یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بڑا ایک سٹیپ لیا ہے، کیونکہ خط لکھا تھا جسٹس بابر ستار صاحب نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو، اور ساری صورتحال سے آگاہ کیا تھا اور اپنے ساری چیزوں کے بارے میں بھی بتایا تھا۔ لہٰذا کیونکہ جسٹس بابر ستار صاحب کو ان کا پروگرام تھا کہ فارغ کریں گے ہم، نوکری سے فارغ کریں گے، یہ ان کو کہا گیا تھا، ایک ان کو اور ایک اور آنریبل جج ہیں، 2 ججز کو کہا گیا تھا، اور کہا گیا تھا سوشل میڈیا پہ بڑی کمپین چلائی گئی تھی، 2 ججوں نے کو ہم نے فارغ کر دینا ہے، باقی 4 نے معافی مانگ لی ہے، تو وہ ہم نے دیکھ لیا۔ خیر بہرحال جج مخالف سوشل میڈیا ٹیم میڈیا مہم جو چلائی گئی، اس پہ جسٹس بابر ستار صاحب کے اس خط کو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے اس پہ ایکشن لیا ہے، اور اب توہین عدالت کی کارروائی کا فیصلہ کیا ہے، اور توہین عدالت کی کارروائی ان عناصر کے خلاف کی جائے گی جنہوں نے یہ سارے کے سارا، اس کے پیچھے جو لوگ ہیں، سوشل میڈیا، شیطانی میڈیا، وہ جو ہو رہا تھا وہ تو کٹ پتلیاں تھیں، کلپریٹس تھے، ان کو تو کوئی دے رہا تھا چیزیں، اور وہ جو دے رہا تھا اب ان کی باری ہے، اور ایک ایف آئی اے ہے، ایف آئی اے فیڈرل گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہے جی، اور نادرا بھی فیڈرل گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہے، نادرا وزارت داخلہ کے انڈر ہے، محسن نقوی صاحب کی وزارت ہے، اور ایف آئی اے بھی وزارت داخلہ محسن نقوی صاحب کی وزارت ہے، اور یہ صرف معاملہ کیونکہ صرف ایف آئی اے اور نادرا کے تک ہی رہے گا یا پھر اوپر تک جائے گا یہ ہے، اور لہٰذا آج متوقع طور پر ہے جی کہ کوئی بینچ تشکیل دیا جائے گا، اور بینچ جو ہے وہ اس کے بعد پھر اس معاملے میں فیصلہ کیا جائے گا کہ فردر کیا کرنا ہے۔ اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب کے سیاسی بیانات پر پابندی لگائی گئی ہے، آپ کو پتہ ہے احتساب عدالت نے ایک آرڈر پاس کیا ہوا ہے، لہٰذا عمران خان صاحب نے اس کو بھی چیلنج کر دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور عمران خان صاحب کی طرف سے سلمان اکرم راجہ ایڈوکیٹ نے یہ درخواست دائر کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کے بیانات پر پابندی لگا دی گئی ہے، میڈیا کو بھی منع کر دیا گیا ہے، اور احتساب عدالت نے فیصلے میں یہ کہا ہے کہ میڈیا اپنی رپورٹنگ صرف ٹرائل کے حد تک محدود کرے، اور احتساب عدالت نے فیصلے میں کہا ہے کہ میڈیا وکلا اور گواہان کے بیانات رپورٹ نہ کرے، اوپن کورٹ میں موجود صحافیوں کے حقوق پر کوئی قدغن نہیں لگائی جا سکتی، اور صحافیوں کو ٹرائل کے دوران وکلا، گواہان یا ملزمان کے بیانات نشر کرنے سے نہیں روکا جا سکتا، ملزمان کا بیان دینا اور میڈیا کا اس بیان کو رپورٹ کرنا آئین کے آرٹیکل 19 کے تحت محفوظ ہے۔ پاکستانی عوام کا بانی عمران خان کے بیانات سے آگاہ رہنا آرٹیکل 9A کے تحت آتا ہے، کے تحت محفوظ ہے، اور احتساب عدالت کا 19 اپریل کا حکم نامہ آئین کے آرٹیکل 19 اور 19A کے خلاف ہے۔ احتساب عدالت 19 اپریل کا حکم نامہ کالعدم قرار دیا جائے، اور احتساب عدالت کو عمران خان صاحب کو کے سیاسی بیانات دینے سے نہ روکنے کے احکامات جاری کیے جائیں، اور احتساب عدالت کو میڈیا کو کسی بھی شخص کی جانب سے بیانات نشر کرنے سے نہ روکنے کے احکامات دیے جائیں، اور تاکہ عمران خان صاحب کو جو اس کا آئینی حق ہے وہ اس کو ملے۔ تو یہ ایک طرف وہ بھی سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ اب آتے ہیں جی سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا ہے تحریری حکم نامہ، وہ آپ کو بتا دیتا ہوں، کیونکہ پہلے میں نے آپ کو ایک جنرل پکچر بتائی تھی اور آبزرویشن جو ریمارکس آئے تھے، لیکن اب باقاعدہ طور پہ چونکہ تحریری حکم نامہ بھی آ چکا ہے، اس کے بارے میں بھی آپ کو بتانا ضروری ہے۔ ایک تو اٹارنی جنرل کو اور پانچوں ایڈوکیٹ جنرل کو، تمام صوبائی ایڈوکیٹ جنرل، اس میں آپ کا پنجاب، خیبر پختونخوا، سندھ، بلوچستان، 4 ایڈوکیٹ جنرل، اور پھر ایک اسلام آباد کے ایڈوکیٹ جنرل، 5 ایڈوکیٹ جنرل کو نوٹس جاری کیا، ان کو بلا لیا گیا ہے، اٹارنی جنرل کو بھی بلا لیا گیا ہے کہ آئیں جناب آ کے اپنا موقف پیش کریں، اور سنی اتحاد کی مخصوص نشستوں کی حد تک فیصلے معطل کیے جاتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے وکیل کے مطابق سنی اتحاد کونسل کے انتخابات میں حصہ نہیں لیا، الیکشن کمیشن کے مطابق مخصوص نشستوں کے لیے کم از کم 1 سیٹ کے لیے جیتنا لازمی ہوتا ہے۔ اٹارنی جنرل نے الیکشن کمیشن کے وکیل کے دلائل سے اتفاق کیا، یعنی وہ دونوں ایک ہو گئے، اور پاکستان تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل ان کو اپوز کیا، لیکن سپریم کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف، سنی اتحاد کونسل اور مخصوص نشستوں کی طرف سے جو درخواست دائر کی گئی تھی کومل شوذب کی، ان کی بات کو اس سے اتفاق کیا، اور کیس میں اٹھائے گئے سوالات سپریم کورٹ نے کہا کہ پارلیمانی جمہوریت، اسمبلیوں اور عوام میں حقیقی نمائندگی سے متعلق ہیں، اور جمہوری مینڈیٹ کے لیے ضروری ہے کہ مخصوص نشستیں عوامی نمائندگی کی عکاس ہوں، اور یعنی کہ جس کا حق ہے اس کو ملے۔ سب سے اہم ترین چیز یہ ہے کہ انتخابی عمل کی ساکھ ہے کہ تاکہ پارلیمان عوام کی صحیح معنوں میں عکاس ہو، اور عوام کی منتخب نمائندے ہی پارلیمان میں جائیں، یعنی کہ فارم 47 چوری چوری یہ والا کام نہ کیا جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ ایک اور بھی جناب پاکستان تحریک انصاف کے اندر ایک معاملہ شیر افضل مروت ورسز شیر افضل مروت اور ورسز اب آگے ہیں شیخ وقاص اکرم صاحب۔ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ
एग्रेसिव हुए हैं, जारहाना अंदाज है। उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात करनी है कि जनाब मुझे हर सूरत में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैनशिप दी जाए। लेकिन इमरान खान साहब क्या फैसला करते हैं, वो सियासी कमेटी ने जो रेफर किया है, जो एडवाइस की है, उसके अकॉर्डिंगली चलेंगे या फिर नया फैसला करेंगे। बहरहाल पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का मामला उलझा हुआ है, लेकिन मैं शेर फैसल साहब से कहूँगा कि जनाब ऐसी कमेटी के पीछे मत जाएं जो कमेटी चंद दिनों की उनके पास मेहमान होगी, और ये सब कुछ समेटा जाना है। और बेहतर है कि आप इमरान खान साहब के साथ रहें, पार्टी के साथ रहें, तो ज़्यादा फायदा है। टेस्ट मैच खेलें, T20 की तरफ मत जाएं।